दोस्तों, कभी कभी मैं सोचती हूँ कि इंसान को नशा करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जब वो नशे की हालत में होता है तो वो बहुत ज़्यादा ऐसे स्टेप कर लेता है जिसके बाद उसे काफ़ी ज़्यादा पछतावा होता है। और कुछ सूरत हाल में तो ये पछतावा सारी उम्र का ही रह जाता है, क्योंकि नशा एक ऐसी चीज़ है जब आप पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ और इवल स्पिरिट्स, जिन्हें हम ब्लैक साए भी बोलते हैं, काले साए, उनकी ओर भी ज़्यादा पास हो जाते हैं, क्योंकि नशे की हालत में हम एक और ही दुनिया में होते हैं। खैर, हमारी आज की स्टोरी में भी हमारे मेन लीड के साथ कुछ ऐसा ही हुआ, यानी कि नशे की हालत में उससे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं इसे गलती तो नहीं कहूँगी, मैं तो इसे बहुत बड़ा गुनाह कहूँगी। और इसी तरह का एक वाकया फैजान के साथ हुआ, जो कि मीरपुर के एक आम से इलाके में रहता था, लेकिन उससे इतनी बड़ी गलती हो गई थी जिसकी वजह से उसकी सारी जिंदगी तब्दील होने वाली थी। इस स्टोरी से मुझे एक बात तो सीखने के लिए मिली थी कि इंसान को कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए जिसकी वजह से उसे बाद में पछताना पड़े। खैर, बढ़ते हैं इस कहानी की तरफ। रात के तकरीबन 11 बजे का टाइम था। हाईवे ऑलमोस्ट खाली हो चुकी थी। ठंडी हवा सीधी उसके चेहरे के ऊपर लग रही थी और दूर कहीं इंजन की हल्की सी आवाज गूंज रही थी। फैजान अपनी बाइक पर घर जा रहा था जब उसने रियर व्यू से एक वाइट कार देखी। हेडलाइट्स इतनी ज्यादा ब्राइट थी कि कुछ सेकंड्स के लिए उसकी आंखें कंप्लीटली चुंधिया गई थी और उस नंबर प्लेट पर लिखा था GAZ 786। कार काफी दूर थी, फिर भी एक सेकंड के लिए गायब हो गई, जैसे अंधेरे ने उसे निगल लिया हो। फैजान ने साइड मिरर से दोबारा चेक किया तो रोड बिल्कुल खाली था। उसने हल्की सी मुस्कुराहट से खुद से कहा, ओवर थिंकिंग बंद करो। ऑफ कोर्स उसे लग रहा होगा कि इतनी रात को वो अपने घर वापस जा रहा है तो वो ओवर थिंकिंग कर रहा है। मोस्टली लोग ऐसा ही सोचते हैं, लेकिन अगले ही लम्हे उसका दिल दोबारा फिर से जम गया, क्योंकि बिना किसी इंजन की लाउड आवाज के, बिना किसी हॉर्न के, सीधी हेडलाइट्स, और फैजान ने स्पीड बढ़ा दी 80, 90 और देन 100, और कार ने भी स्पीड बढ़ा दी। उसने लेफ्ट लेन ली तो कार ने भी लेफ्ट लेन ली। अब तो फैजान का दिल जोर जोर से धड़कने लग गया, क्योंकि उसे भी इस बात का पता चल चुका था कि कहीं ना कहीं कुछ तो गलत हो रहा है। फैजान ने घबराते हुए एकदम से ब्रेक लगा दी तो कार ने भी ब्रेक लगा दी। वो सीधा उसकी बाइक के थ्रू से गुजरी जैसे कोई हवा हो। फैजान का बैलेंस बिगड़ गया और वो रोड के एक किनारे गिर गया। कुछ सेकंड्स के लिए उसकी सांसें बिल्कुल रुक गई थी। उसे लगा कि आज उसका आखिरी दिन है, लेकिन जब उसे होश संभाला तो रोड बिल्कुल खाली था, सिर्फ उसका गिरा हुआ हेलमेट। लेकिन उसके कान में अब भी इंजन की हल्की सी गुड़गुड़ाहट गूंज रही थी और उसकी जुबान पे वही नंबर था, यानी कि GAZ 786, क्योंकि ये नंबर उसकी जिंदगी बदल देने वाला था। और इस बात का फैजान को भी नहीं पता था, क्योंकि जो गुनाह उससे हो चुका था अब उसका खमियाजा तो उसे भुगतना ही था। खैर, अगली सुबह फैजान सीधा अपने दोस्त दानिश से मिलने के लिए गया। वो एक लोकल जर्नलिस्ट था। उसने अपने दोस्त को पूरी रात का वाकया बताया। दानिश ने पहले हंसी में उड़ा दिया, लेकिन जब फैजान ने थोड़ा सीरियस टोन में नंबर बार बार रिपीट किया तो उसके दोस्त ने लैपटॉप खोला तो ओल्ड एक्सीडेंट्स का रिकॉर्ड चेक करने लगा। 3 साल पहले एक व्हाइट टोयोटा का एक्सीडेंट हुआ था और नंबर प्लेट GAZ 786, ड्राइवर का नाम हमीद कुरैशी, एक्सीडेंट का वक्त 11 बजे और लोकेशन वही हाईवे। रिपोर्ट में लिखा था कार लॉस्ट कंट्रोल, नो अदर व्हीकल इन्वॉल्व। लेकिन एक अनऑफिशियली नोट भी लिखा था। एक विटनेस ने कहा था कि गाड़ी अचानक बहुत तेज हो गई थी, जैसे ब्रेक्स फेल हो गई हो। फैजान का गला सूख गया था। उसे 3 साल पहले का वाकया याद आ गया था, क्योंकि दोस्तों ये वही रात थी जिस रात उसने कार का एक्सीडेंट देखा था। लेकिन वो पास से गुजर गया था, क्योंकि वो अपने दोस्तों के साथ एक पार्टी करके घर वापस जा रहा था और उसने एक आदमी को वहां पर अधमुई हालत में भी देखा था। लेकिन फैजान ने उसे उठाना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि फैजान को ये लगता था कि कोई और इसे उठा लेगा, इसीलिए उसने उस आदमी को इग्नोर कर दिया। इंसानी जान उसके लिए कितनी बेज़रर थी ना। लेकिन खैर, अब जो उसने किया था अब उसकी सजा तो उसे मिलने ही वाली थी। लेकिन अभी भी बार बार उसे उसी रात का वाकया याद आ रहा था। उसने एक क्रैश्ड कार देखी थी, वाइट,
لیکن وہ رکے بغیر نکل گیا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ کوئی اور اسے اٹھا لے گا، آف کورس جیسے ہر کوئی سوچتا ہے، لیکن اگلی صبح اس نے نیوز میں پڑھا تھا کہ ڈرائیور زندہ ہوتا اگر اسے 10 منٹ پہلے ہاسپٹل لے کے جایا جاتا۔ اس دن کے بعد فیضان نے کبھی اس بات کا ذکر تک نہیں کیا، انفیکٹ وہ تو یہ بات بھول ہی گیا تھا۔ فیضان نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ وہ دوبارہ پھر سے اسی جگہ پر جائے گا، لیکن اب کی دفعہ بھاگنے کے لیے نہیں۔ رات کے 11 بجے وہ اسی جگہ پر کھڑا تھا، ہوا پھر سے ٹھنڈی تھی اور روڈ پھر خالی تھا۔ رات کے 11 بجے اس کی دل کی دھڑکن بہت زیادہ تیز ہو رہی تھی، کیونکہ وہ جو کرنے جا رہا تھا وہ کام بالکل بھی آسان نہیں تھا۔ دور سے ہیڈ لائٹس نظر آ گئیں، وائٹ کار GAZ 786۔ فیضان کے دل کی دھڑکن اور بھی تیز ہو گئی تھی اور اس کا پورا جسم پسینے میں ڈوب چکا تھا، لیکن اس بار کار سیدھے اس کے سامنے آ کر رک گئی۔ انجن آن تھا لیکن ڈرائیور سیٹ بالکل خالی تھی۔ فیضان دھیرے دھیرے آگے بڑھا، ہر قدم کے ساتھ اس کی دل کی دھڑکنیں اور بھی تیز ہو رہی تھیں۔ اس نے کار کا ڈور ہینڈل پکڑا، میٹل برف جیسا ٹھنڈا تھا، ڈور کھوکھلا، اندر سے پرانی پیٹرول اور جلی ہوئی ربر کی اسمیل آ رہی تھی۔ پیسنجر سیٹ پر ایک پرانا موبائل فون پڑا ہوا تھا جس کی سکرین بلنک ہوئی اور میسج آیا، سیٹ بیلٹ باندھ لو۔ فیضان کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور اچانک سے ڈور بند ہو گیا۔ انجن نے زور سے ریو کیا، کار خود بخود ایکسلریٹ ہوئی۔ فیضان سٹیئرنگ پکڑنے لگا، لیکن سٹیئرنگ اس کے کنٹرول میں نہیں تھی، کیونکہ سپیڈو میٹر 120، 140 اور 160۔ روڈ خالی تھی لیکن کار بالکل سیدھی لین میں جا رہی تھی۔ انفیکٹ اب فیضان بھی اسی روڈ ایکسیڈنٹ کا ایکسپیرینس کرنے والا تھا۔ ریڈیو خود بخود آن ہو گیا اور اسٹیٹک نوائز، پھر ایک آواز آئی، ہلکی لیکن بھاری، تم رک سکتے تھے۔ فیضان کی سانسیں ٹوٹ گئیں۔ میں ڈر گیا تھا، اس نے چیختے ہوئے انداز میں کہا۔ کار نے سپیڈ اور بڑھا دی۔ پھر ونڈ شیڈ پر ریفلیکشن نظر آیا، ڈرائیور سیٹ پر ایک جلا ہوا چہرہ اچانک سیدھا اس کی طرف دیکھ رہا تھا، لیکن جب اس نے سیدھا دیکھا سیٹ پھر خالی تھی۔ کار اس ایگزیکٹ جگہ کی طرف جا رہی تھی جہاں پر 3 سال پہلے یہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ کلاک کے 11 بجے بلنک کر رہے تھے اور کار نے اچانک سے بریک لگا دی۔ وہی سپورٹ، کمپلیٹ سائلنس، انجن بند، موبائل فون پھر سے بلنک ہوا، میسج آیا، آج بھی نہیں رکو گے کیا؟ فیضان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس بار ڈر نہیں تھا بلکہ بہت زیادہ پچھتاوا تھا۔ اس نے دھیرے سے کہا، اس بار میں رکوں گا، کیونکہ واقعی ہی اس رات وہ رکنے والا تھا۔ اب کار بالکل اسی جگہ پر آ کے رک چکی تھی جہاں پر اس آدمی کی گریو تھی۔ کار کا دروازہ ایک دم سے ان لاک ہوا، وہ کار سے باہر نکلا۔ روڈ کے کنارے ایک چھوٹا سا میموریل بنا ہوا تھا، پھول وہاں پر مرجھا چکے تھے اور نام لکھا ہوا تھا، حماد قریشی۔ فیضان وہاں پر کھڑا رہا۔ پہلی بار اس نے اس رات کو یاد کیا اور کیسے اس نے اس مرر میں دیکھا تھا اور پھر اپنی نظر ہٹا لی تھی، یعنی کہ اس نے اس آدمی کو کمپلیٹلی اگنور کر دیا تھا، لیکن اب اسے بہت زیادہ پچھتاوا ہو رہا تھا۔ جب اس نے پلٹ کر کار کی طرف دیکھا، وائٹ کار وہاں نہیں تھی، صرف خالی روڈ تھا اور فیضان وہاں پر اکیلا کھڑا ہوا تھا۔ ہوا چل رہی تھی اور انجن کی آواز بھی نہیں تھی۔ اس رات کے بعد فیضان نے حماد کے گھر والوں کے ساتھ کانٹیکٹ کیا، انہیں سچ بتایا، معافی مانگی، فائنینشیل ہیلپ کی اور سب کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن وہ بہت زیادہ بدل چکا تھا۔ ایک ہفتے بعد رات کے 11 بجے اس کے فون پر ایک ان نون نمبر سے میسج آیا اور سکرین پر بس ایک لفظ لکھا تھا اور وہ تھا تھینک یو۔ وہ یہ میسج پڑھ کے بہت زیادہ حیران ہوا۔ پہلے تو اسے سمجھ نہیں آئی کہ یہ میسج کس کا ہے، لیکن پھر اسے اس بات کی سمجھ آ گئی تھی کہ یہ میسج اسے کس نے کیا ہے۔ خیر، اس دن کے بعد اس کی زندگی مکمل طور پر تبدیل ہو چکی تھی، کیونکہ اس نے وقت رہتے ہی اس آدمی سے معافی مانگ لی تھی۔ اس نے اس نمبر کو ٹریس کرنے کی کافی زیادہ کوشش کی تھی، لیکن وہ میسج اسے اس دنیا سے نہیں آیا تھا، اور اس دن کے بعد سے اس نے کبھی بھی اس نمبر پلیٹ کی گاڑی بھی نہیں دیکھی تھی۔ لیکن کبھی کبھی وہ جب رات کے اکیلے میں ڈرائیو کرتا تھا تو دور سے مرر ویو سے ہلکی سی روشنی نظر آتی تھی، جیسے کوئی اس کی طرف دیکھ رہا ہو۔ آٹومیٹکلی اپنی بائک کی سپیڈ کو کچھ کم کر دیتا تھا، کیونکہ کچھ گاڑیاں صرف پیٹرول سے نہیں چلتی، وہ انسان کے ذہن سے بھی چلتی ہیں، اور جب تک انسان رک کر اپنا حساب کلیئر نہیں کر دیتا وہ سفر کبھی بھی ختم نہیں ہوتا۔